देखो मैंने यहाँ पे लिखा अलिफ और बा। अब अलिफ की आवाज आ आती है, आ, और बा की आवाज बा आती है। तो अलिफ की कोई शक्ल नहीं बनती। मैंने शक्लों में अलिफ की जो शक्ल बताई थी, कोई शक्ल नहीं है। बा की शक्ल बताई है, लेकिन बा बाद में आ रही है, बाद में कोई हुरूफ आएगा तो उसकी शक्ल नहीं बनेगी। तो हम इसको मिला के लिखेंगे। अब तो ये दूर हैं, अब इनको मिला के लिखेंगे। जैसे अलिफ, तो इनके पास में लिखेंगे बिल्कुल बा। तो अब हम इनको पढ़ेंगे। अलिफ की आवाज आएगी आ, बा की आवाज आएगी बा। आ और बा दोनों को मिलाएंगे तो अब क्या बनेगा? आ, अलिफ की आवाज आ और बा की आवाज ब, अब। ये आवाज, तो ये लफ्ज क्या बना है? अब। ऐसे ता और काफ, तो ता की यहाँ पे शक्ल आएगी, ये काफ में मिलेगी। ता की शक्ल आपको मैंने बताई कि 4 शक्ल होती हैं, बा की, ता की, सा की, पा की, टा की। इनकी ये 4-5 हरूफ ऐसे हैं जिनकी 4-4 शक्ल हैं। तो ता की शक्ल देखेंगे आप, कौन सी शक्ल आएगी? 2 नुक्ते ऊपर लगा देंगे, ये शक्ल आएगी ता की। तो अब हम इसको काफ को मिला देंगे। काफ लास्ट में आ रहा है, पीछे आता है, तो उर्दू में पीछे वाला जो हर्फ आता है वो पूरा आता है, तो इसको हम पूरे लिख देंगे इस तरीके से। तो अब ये बन गए, ता की आवाज है ता, काफ की आवाज क, तक। अब इनको मिला देंगे तक, ये बनेगा तक, ता और क, तक। ऐसे ही आ और ब, अब आ गए रा और बा। रा की आप याद रखें, अगर रा शुरू में है तो इनकी कोई शक्ल नहीं है। बीच में आएगा तो रा की शक्ल आएगी, वो मैंने पहले बताया था शक्लों में कि इस तरीके से आएगी, इस तरीके से। ये रा की शक्ल है, लेकिन यहाँ पे रा शुरू में आ रही है, अलिफ की कोई शक्ल नहीं आती। और रा शुरू में आएगी तो रा की शक्ल नहीं आएगी, चाहे अलिफ लास्ट में आवे चाहे बीच में आवे, अलिफ की कोई शक्ल नहीं है। तो यहाँ पे हम रा लिखेंगे, रा को पूरा पूरा लिख देंगे यहाँ पे, रा और बा इनके पास में लिख देंगे। अब इनको मिलाएंगे, रा की आवाज आएगी रा, बा की आवाज आएगी ब, रब। रा और ब, रब, रा ब रब। ऐसे आ ब अब, ता के तक, रा ब रब। ऐसे ही चा और लाम, यहाँ पे मैंने 2 हरूफ लिखे, चा और लाम। तो अब इन चा की शक्ल देखें, चा की, जीम की, हा की और खा की एक शक्ल होती है, वो कौन सी है? इस तरीके से। अब 3 नुक्ते लगा देंगे। मैंने कहा था नुक्तों की पहचान जरूरी है। आपने नुक्ते पहचान ले होंगे तो आप पता लग जाए चा है। अगर हम 2 नुक्ते इनको मिटा देंगे तो एक नुक्ता है, अब ये जीम है। अगर इस नुक्ते को हम मिटा देंगे, अब ये हा है, हा की शक्ल है, ये शक्ल है हा की, ये चा है। तो अब नुक्ते लगा देंगे, चा की शक्ल बन गई, चा लफ्ज और चा की शक्ल। शुरू में लिखेंगे चा तो इस तरीके से आएगी, लास्ट में आएगी चा पूरी आएगी। तो अब हम इसको लाम को पूरक पूरक मिलाएंगे। उर्दू में कोई भी हरूफ बाद में आता है, जो लास्ट में आता है, तो वो पूरा आता है, तो लाम को पूरा लिख देंगे। अब इनकी आवाज देखेंगे, चा की आवाज च और लाम की आवाज ले, चा ले, चल, चल बनेगी ये, चा ले। ऐसे रा ब, रब। अब आइन, यहाँ पे मैंने 3 हरूफ, एक हरूफ और बढ़ा के लिखा है, यहाँ पे 2-2 हैं, 1 और 2। ये ऊपर की लाइन में मैंने 2-2 हरूफ लिखे हैं कि आसानी से आप पढ़ने सीखे। फिर नीचे मैंने एक हरूफ और बढ़ा दिया है, 1 2 3, 3 हरूफ बढ़ाए हैं। तो अब इनको हम देखेंगे, इनकी आवाज भी देखेंगे, इनकी शक्ल भी देखेंगे, और इनको मिला के भी पढ़ने सीखें। जैसे आइन है, आइन की शक्ल कौन सी बनती है? आइन की मैंने 3 शक्ल बताई थी। तो यहाँ पे शुरू में जो शक्ल आएगी वो ये आएगी, आइन की शक्ल। तो रा अब बीच में आ रही है, यहाँ पे शुरू में है, यहाँ पे बीच में है, तो रा की यहाँ पे हम शक्ल लेंगे। कौन सी शक्ल आएगी? इस तरीके से, ये रा है,
یہ شکل ہے را کی، یہ مل کے آئے گی. اب اس کو با کو لکھ دیں گے یہاں پہ. با حروف ملے گا نہیں، کیونکہ اردو کا کوئی بھی لفظ جو بعد میں آتا ہے وہ ملتا نہیں ہے. اب ان کی آواز نکالیں گے ہم. عین کی آواز آ، را کی آواز را، با کی آواز با. آ را بے، آ را بے، عرب، عرب بن گئی. ہندی میں آ را بے، عرب. اب یہاں پہ لکھا ہے میں نے غاف، را اور میم، یہ الگ لکھے ہوئے ہیں. ان کو اگر ہم ان کو پڑھیں گے تو ان کو ہم جیسے یہ لکھے ہوئے ہیں، اب یہ بنی ہے عرب، تو اس کو ہم عرب نہیں پڑھ سکتے، اس لیے کہ ملے نہیں ہیں، شکل نہیں بنی ہوئی ان کی. تو ان کو ہم پڑھیں گے آئین را با. کہیں بھی ایسے لکھے ملیں الگ الگ تو ان کو الگ ہی پڑھیں گے، جیسے آئین را با، تو مل کے آئیں گے تو پڑھیں گے عرب، عرب. ایسے ہی غاف کی شکل دیں گے. غاف کی شکل کون سی آئے گی؟ غاف کی دو شکل ہیں، کاف کی اور غاف کی. اس طریقے سے غاف، یہ غاف کی شکل ہے. را بیچ میں آ رہی ہے تو ان کی شکل بنے گی. تو یہ حساب سے جیسے عرب میں را آئی ہے، ایسے ہی گا اور را. غاف میں را مل گئی، اب میم پورا آئے گا یہاں پہ. اب ان کا آواز نکالیں گے. گا را میں، گارا میں، یہ بن گئے گا. گاف کی آواز آئے گی گا، را کی آواز را، میم کی آواز میں. گارا میں، گرم. ہندی میں گا را اور میں، گرم. اب آگے میم، دال اور دال. دال کی شکل میں نے آپ کو بتائی تھی، بیچ میں اگر دال آئے گا تو دال کی شکل چھوٹی بنتی ہے، اس طریقے سے. یہ دال ہے، اور را تھوڑی لمبی ہوتی ہے، ان میں فرق بھی بتایا تھا. یہ را ہے. دال اور را میں فرق ہے. را مل کے آئے گی تو لمبی آئے گی، اور دال آئے گی تو چھوٹی آئے گی. تو دال شروع میں آئے گی، را شروع میں آئے گی، ان کی کوئی شکل نہیں بنے گی. الف کی تو بنتی نہیں ہے، چاہے وہ بیچ میں آوے، چاہے شروع میں آوے، چاہے لاسٹ میں آوے. لیکن را اور دال جو ان کی شکل کے اور حروف ہیں، را ہے، ڈا ہے، زا، ایسے دال، ڈال، زال، تو ان کی کوئی شکل نہیں ہے. بیچ میں آئے گی تو اس طریقے سے شکل بنے گی. تو اب یہاں پہ بیچ میں آ رہی ہے اور لاسٹ میں آ رہی ہے. اب ان کو دیکھیں، میم کی شکل لیں گے. میم کی 4 شکل ہیں، ان میں سے یہاں دیکھیں کون سی شکل آئے گی. یہ شکل لیں گے یہاں پہ میم کی، میم کی. اور دال کی شکل جو میں نے بتائی تھی اس طریقے سے لیں گے. یہ میم اور دال مد بن گئی. اب یہ دال کو پورا یہاں پہ لکھ دیں گے. اردو میں لاسٹ میں جو حرف آئے گا پورا لکھا جائے گا. اب ان کی آواز نکالیں گے ہم. میم کی آواز ما، دال کی آواز دے، دال کی آواز دا، ما دا دے. مدد کیا بنے گی؟ مدد. مدد ہندی میں لکھ دیں گے میم، دال اور دال، مدد. آپ ان حروفوں کو تبھی ملا سکتے ہیں جب آپ نے الف سے لے کے یا تک حروف یاد کرے ہوں گے، ان کے نقطے پہچانے ہوں گے، اور ان کی شکلوں کو اچھی طرح ذہن میں بٹھایا ہوگا. ان کی لکھنے کی مشق کری ہوگی ساتھ میں. اور پھر ان کی آواز جو میں نے بتائی تھی، نیچے ہندی میں بھی لکھا تھا اور انگریزی میں بھی لکھا تھا، وہ ان کی آوازوں کو، شکلوں کو، حروفوں کو، ان 3 چیزوں کو پہلے یاد کرو، پھر ان کو آپ ملانا سیکھیں گے. اگر آپ نے وہ یاد نہیں کیے ہیں، حروف یاد نہیں کیے ہیں، شکل یاد نہیں کی، اور ان کی آوازیں یاد نہیں کی، تو آپ پہلے ان کو یاد کریں، پھر بعد میں آپ ان کو پڑھیں.